अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी अमान में रखे। जैसे कि आप सबको पता चला है कि सिस्टर मुज़म्मल क़ज़ा इलाही से इंतकाल कर गई हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला मुज़म्मल सिस्टर को जन्नतुल फ़िरदौस में आला से आला मुकाम अता फ़रमाए और पूरी फैमिली को सब्र दें। देखें बहन भाइयों, दोनों बहन भाइयों को सेम दिन हार्ट अटैक आया। ये सिस्टर ICU में रही कितना अरसा और परसों इंतकाल कर गई। हमारा भाई अभी भी उसी कंडीशन में है। उनका आपको मैंने अपडेट दिया था कि बाईपास रहमान भाई का हो चुका है, लेकिन ठीक हो गए थे, इतनी होप हो गई थी, लेकिन फिर उनकी हालत क्रिटिकल है। अभी हम सब ने दुरूद तंजीना का विरद शुरू किया है, हम सब भी पढ़ रहे हैं। मेरी आप सब से गुजारिश है, आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया है, बहुत आपने मेरा साथ दिया है, मेरी फैमिली का साथ दिया। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला आपको कभी किसी का मोहताज ना करे, अल्लाह आपको किसी मुश्किल में ना डाले। तो आपने सिर्फ एक एक दफ़ा दुरूद तंजीना पढ़ के रहमान भाई के लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक उनको शिफाए कामिला आजिला दायमा मुस्तमिरा दे। यकीन करें हम बहुत परेशान हैं, भाई की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है, पूरी फैमिली परेशान है। उसके ऊपर देखें ये झटका लगा कि बहन अल्लाह के पास भी चली गई और भाई अभी भी क्रिटिकल है। एक दफ़ा जब भी आप नमाज़ पढ़ें, देखिए कोई पता नहीं होता किसकी आमीन कबूल हो जाती है। हो सकता है कोई ऐसा अल्लाह का प्यारा बंदा जिससे अल्लाह बहुत प्यार करता हो, वो मेरा वीडियो देख रहा हो, मेरी आवाज़ सुन रहा हो, तो उसकी आमीन अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए। ये नहीं पता होता किसकी आमीन कबूल होती है, कौन अल्लाह का इतना प्यारा बंदा है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि एक एक दफ़ा दुरूद तंजीना पढ़ के रहमान भाई की सेहतयाबी की दुआ फरमा दें, आपका बहुत बहुत एहसान होगा। दूसरी बात, बहुत सारे आपके जो रिश्ते आ रहे हैं, मैं सब के सब ये मत आप समझें कि आपका काम नहीं कर रही, मैं साथ साथ आपका काम कर रही हूँ। मैं कहती हूँ शायद किसी की दुआ लग जाए, कहते हैं कि अच्छा काम करे, नेकी का काम करे तो उसका अजर अल्लाह की ज़ात ज़रूर देती है। ये हमारा स्ट्रांग ईमान है, इसलिए मैं साथ साथ गिव अपनी कर रही, आपका काम भी कर रही हूँ। जितनी भी प्रोफाइल आप भेज रहे हैं, मैं सदका जारिया में अपनी कुलीग्स को दे रही हूँ। मिसेस साजद, शाजिया, नसरीन, अरूसा, गुल, सारे दिल से और ज़्यादा आपके लिए काम कर रहे हैं कि मैं बिज़ी हूँ। अल्लाह ताला मेरी तमाम कुलीस को सलामत ता क़यामत रहे कि इतनी अच्छी बची हैं और इतने दिल से काम करती हैं। एक ज़रूरी मैसेज ये देना था, परसों रात को शाजिया को UK से एक लड़के ने इतने वाहियात वीडियो भेजे, इतने गंदे वीडियो भेजे कि रूह कांप उठती है। कैसे ये लड़का है पाकिस्तान से यहाँ पे आया हुआ है, स्टूडेंट लड़का है। शाजिया ने पुलिस तक ये उसके सारे वीडियो दिखाए हैं, यहाँ पे पढ़ने के लिए आया और इस तरह की हरकतें कर रहा था। जी ये वो लड़के हैं जिनको इतना ख्याल नहीं है कि बहन बेटियों की, बहनों की इज्जत किस तरह की जाती है। और ये बच्चियां तो अल्लाह वास्ते काम कर रही हैं, खुदा के लिए इन बच्चियों को जीने दें। तो ये कहते हैं कि कोई भी माँ बाप अपने बच्चों की तरबियत गलत नहीं करता, ये उनकी बदनसीबी होती है या कुछ माहौल इस तरह का होता है कि इस तरह के लोग बिगड़ जाते हैं। इस लड़के की हरकतें देखें कि पाकिस्तान से स्टूडेंट आया हुआ है और इसी वजह से फिर यहाँ के लोग डर जाते हैं और एक गंदी मछली सब कहते हैं पूरे दरिया को गंदा कर देती है, फिर लोगों का ट्रस्ट ख़त्म हो जाता है और यहाँ UK के लोग फिर रिश्ता नहीं देते। लेकिन इस लड़के को शाजिया बाकायदा पुलिस स्टेशन गई है, उसने उसके वीडियो दिखाए हैं और उस बंदे को पुलिस ने पकड़ लिया है। वो पहले शाजिया को चैलेंज कर रहा था, तो मुझे पकड़ के दिखाओ। तो ये नहीं पता कि ये UK है। UK में इस तरह बहुत ज़्यादा एक्शन लिया जाता है। अल्लाह ताला उसको हिदायत दे। मैं कहती हूँ ऐसे लोगों को अल्लाह की ज़ात हिदायत दे। अपनी माँ की भी देख तरबियत पे उंगली उठवाते हैं, अपनी माँ का नाम बदनाम करवाते हैं। लोग तो ये कहते हैं किस माँ का बेटा है, नाम तो माँ का आ जाता है। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को हिदायत दे। और एक और शाजिया को कंप्लेन है कि बहुत सारे लोग आते हैं, रिश्ते लेते हैं और रिश्ते कर लेते हैं, लेकिन सदका जारिया को कहते हैं कि हमारी प्रोफाइल उतार दें। एक लेडी है, 15 प्रोफाइल शाजिया से लिए और दूसरी फैमिली से हमें पता चल गया कि इन्होंने हमारे से रिश्ता लिया है। जब मैंने फ़ोन किया तो मुझे कहती हैं नहीं नहीं वो हमने वैसे ही, वो मेरी बेटी देख रही थी, आपकी प्रोफाइलें ले रहे थे, लेकिन मेरी बेटी ने अपनी पसंद से लड़का पसंद कर लिया, तो फिर आपने हमारा टाइम ज़ाया क्यों किया। ये झूठ आप ना बोला करें, झूठ बहुत बड़ी लानत है, अल्लाह ताला को झूठ से नफरत है। देखिए अगर आप इस तरह की हरकत कर रहे हैं, हमसे प्रोफाइलें ले रहे हैं और हमें बताना नहीं चाहते, तो आपका क्या ख्याल है वो अल्लाह की ज़ात आगे आपको खुशियाँ देगी? वो अल्लाह है ना, और उसकी लाठी बड़ी बे आवाज़ है। तो इस तरह की हरकतें ना किया करें। झूठ बोलना बहुत बड़ा गुनाह है। एक बंदा था बहुत ही गुनाहगार था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ
اور کہا کہ یا رسول اللہ میں بہت ہی گناہگار ہوں، بہت ہی بدکار انسان ہوں، میرے لیے ہدایت کی دعا فرمائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے سارا کچھ پوچھا تو اس نے بولا کہ میں زنا بھی کرتا ہوں، جوا بھی کھیلتا ہوں، جھوٹ بھی بولتا ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے شروع کرتے ہیں، پہلے تم جھوٹ بولنا چھوڑ دو، پھر ہفتے کے بعد میرے پاس آنا۔ وہ بندہ چلا گیا رات کو، پھر اس کے دل میں گناہ کا خیال آیا، اس کا دل کیا شراب پینے کو، وہ شراب کھانے گیا، وہاں پہ اس کو جھٹکا لگا کہ اللہ شراب تو میں پی لوں گا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ جھوٹ نہیں بولنا، جو کچھ کرو گے مجھے آ کے سچ سچ بتانا ہے۔ تو وہ واپس گھر چلا گیا، پھر اس کو گناہ کا خیال آیا، اسی طرح پھر اس کو جھٹکا لگا کہ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جھوٹ نہیں بولنا۔ کہتے ہیں یہ اللہ کے نبی نے مجھے کس آزمائش میں ڈال دیا۔ دوسرے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو اور پھر جا کے وہاں پہ عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے تو کمال کر دیا کہ مجھے رات۔ تو اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑا فتنہ ہی جھوٹ ہے۔ اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں تو آپ سے بے شمار گناہ ہو جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں، یہ تو آپ نے سنا ہوگا۔ تو میرے بہن بھائیوں، سب سے جو گندا عمل ہے وہ جھوٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی یہ نہیں پسند۔ جھوٹ نہ بولیں، سچ سچ آ کے ہمیں بتا دیں کہ آپ نے رشتہ لے لیا نہ۔ میں آپ کو 20,000 دفعہ بتا چکی ہوں کہ یہاں ہم، اب اس سسٹر نے مجھے 2 وائس میسیج بھیجے ہیں، اتنے پیارے، میرا دل کر رہا تھا میں یہاں پہ چلاؤں، لیکن انہوں نے مجھے اجازت بھی دی کہ آپ چلا دیں، لیکن میں نہیں چاہتی تھی کہ اس سسٹر کی آواز آپ تک جائے۔ یہاں پر اتنی پرائیویسی کا خیال رکھا جاتا ہے، اور آپ اتنے سیلفش بنتے ہیں کہ صدقہ جاریہ کو پتہ نہ چلے، اور پھر یہ بچیاں جو اتنے دل سے آپ کا کام کرتی ہیں، ان کا دل ٹوٹ جاتا ہے۔ میں آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں، ان بچیوں کو ان کے ساتھ آپ کمپرومائز کیا کریں، ان کو موٹیویٹ کیا کریں، ان کو اور زیادہ اسٹرانگ ان کے کیا کریں، خوش ہو جایا کریں، آپ ان کو خوش کیا کریں۔ وہ آپ کا کام کرتے ہیں، آپ ان سے محبت سے بات کیا کریں، پیار سے بات کیا کریں، تو یہ آپ کا ضروری، پلیز اس بات پہ خیال رکھیے گا۔ رشتہ ہے، بلیک بن کا رشتہ ہے، ایک آپ کو بتایا تھا نا بہن اور بھائی ٹوینز، ان کا رشتہ الحمدللہ پروفائل چلی گئی ہے، اور ایک سید زادی آپ کو بتایا تھا کینیڈا سے اور ڈنمارک سے تھا، وہ بھی الحمدللہ UK کی فیملی نے رشتہ لے لیا ہے، ان کا ہو گیا۔ اب غور سے سنیں، ایک لڑکی ہے 47 ہے، اولاد نہیں ہوئی اور آگے بھی نہیں ہو سکتی۔ اگر کوئی برٹش بورن ایسا آدمی ہے جس کی اولاد تھی لیکن ڈیورس کے بعد بیوی بچے لے گئی ہے، اگر ایسا کوئی انسان ہے اور جاب وغیرہ کرتا ہو، کیونکہ یہ لڑکی خود فل سٹاف نرس ہے، ہاسپٹل میں سٹاف نرس ہے، اور اس کو بھی چاہیے کہ آدمی بھی کام کرتا ہو، اپنا اس کا اپنا ماشاءاللہ گھر ہے اس کے پاس، تو اگر آپ کرنا چاہتے ہیں لیکن اولاد نہیں ہو سکتی، پہلی بات ہے، اور برٹش چاہیے اس کو، یہ کہتی ہے کہ مجھے 100% چاہیے جو کہ یہاں کا مطلب برٹش پاسپورٹ ہولڈر ہو۔ دوسرا گجر، 24 سال 21 سال کی 2 ڈیورس بچیاں ہمارے پاس آئی ہیں، جن کی شادیاں بہت ہی تھوڑا عرصہ چلی ہیں، 2 مہینے کر لیں، 4 مہینے، اس سے زیادہ نہیں چلی۔ یہ 2 گجر رشتے چیلنج چاہیے، بہت پیاری بچیاں، دیکھیں بچیوں سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، ان سے مسٹیک ہوگی، ان کو سبق بھی حاصل ہو گیا، اور اب وہ چاہتی ہیں کہ ان کے ماں باپ، لیکن ماں باپ کی یہی ضد ہے کہ گجر فیملی ہو۔ اگر آپ گجر ہیں اور ان 2 ڈیورس بچیوں سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو میری کولیگ مسز ساجد کو جلدی سے فون کریں، یہ دونوں پروفائل مسز ساجد کے پاس ہیں۔ شازیہ کے پاس گجر رشتے تقریباً 100 سے اوپر ہیں، اور اگر آپ کو گجر رشتہ چاہیے، اپنے جو آپ کو سوٹیبل ایج ہوگی، یا جو آپ کو ٹاؤن جو کچھ، اچھا ایک باجی سے بہت میرا جھگڑا ہوا سچ رات کو، مجھے کہتی ہے ہمیں صرف نیلسن کے اندر رشتہ چاہیے۔